पिछली बार द हैरोज ग्रेंज में समीर ने उस अध खुले गोल चक्कर वाले दरवाजे के पीछे कदम रखा और खुद को एक नामालूम गहराई में उतरते चक्करदार सीढ़ी पर पाया। नीचे उसे एक गार नुमा तहखाना मिला जिसके दरमियान में एक जंग आलूद तख्त रखा था। उसे एहसास हुआ कि ये घर का तहखाना नहीं, एक कैद खाना है। जब उसे इज़ाबेल की रूह ने उस जगह के खतरे से आगाह किया तो घबराहट में समीर से एक गलती हो गई। उसका लॉकेट उस काले उबलते हुए चश्मे में जा गिरा और उसने सदियों से सोई हुई उस मखलूक को जगा दिया। तहखाने में रखा तख्त आहिस्ता आहिस्ता उसकी तरफ घूमना शुरू हो गया। अब आगे। पत्थर पर पत्थर रगड़ने की वो आवाज़ उस पूरी गार में गूंज रही थी। हर सेकंड एक अजाब जैसा था। समीर ज़मीन पर पड़ा था। डर से उसका जिस्म बिल्कुल पत्थर जैसा हो गया था। वो भागना चाहता था, लेकिन उसके पैरों ने उसका साथ देने से इनकार कर दिया। वो सिर्फ उस मंजर को देख सकता था। उसकी आंखें उस घूमते हुए तख्त पर जमी थीं। आखिरकार एक तकलीफदेह आवाज़ के साथ तख्त ने अपना चक्कर पूरा किया और रुक गया। अब वो बिल्कुल समीर के सामने था। एक पल के लिए तो बहुत गहरी खामोशी थी, लेकिन फिर जब समीर की कांपती हुई टॉर्च की रोशनी तख्त पर ठहरी तो उसने देखा कि तख्त खाली नहीं था। उस पर एक वजूद बैठा था, लेकिन वो किसी इंसान या जानवर जैसा नहीं था। वो कुछ और ही था। उसका जिस्म काला हो चुका था, जो सदियों के गुजरने के साथ तख्त की जंग आलूद लकड़ी और लोहे के साथ जैसे जुड़ सा गया हो। ऐसा लग रहा था जैसे तख्त जिस्म का हिस्सा हो और जिस्म तख्त का। उसकी खाल हड्डियों पर इस तरह खिंची हुई थी जैसे किसी ने उसे वहां चिपका दिया हो। उसके जिस्म से काले रंग की सूखी हुई नसें निकलती थीं, जो तख्त की लकड़ी में दरख्त की जड़ों की तरह फैली हुई थीं। उसका सर नीचे की तरफ झुका हुआ था। उसके लंबे बाल आपस में उलझे हुए थे और एक पर्दे की तरह उसके चेहरे को छुपाए हुए थे। उसके हाथ तख्त पर इस तरह गड़े हुए थे कि उसकी सूखी हुई उंगलियों के लंबे पीले नाखून लोहे के अंदर तक घुसकर उसी का हिस्सा बन चुके थे। ये एक ऐसी तस्वीर थी जो सदियों की कैद, सदियों की नफरत और सदियों के इंतज़ार की कहानी सुना रही थी। समीर बस उस मंजर को देखता रहा। उसका गला सूख गया था उसे देख के। तभी उस वजूद की एक उंगली जो लोहे में गड़ी हुई थी हल्की सी हिली, फिर दूसरी। आहिस्ता आहिस्ता, जैसे सदियों पुरानी नींद से जाग रहा हो, उस वजूद ने अपनी गर्दन उठाना शुरू की। हर आवाज़ समीर के दिल पर एक चोट की तरह लग रही थी। गर्दन ऊपर उठी और बालों का पर्दा उसके चेहरे से हटा। उसका चेहरा एक सूखा हुआ, खिंचा हुआ ढांचे जैसा था। गाल अंदर की तरफ धंस चुके थे। होंठ थे ही नहीं, बस दांतों के गिर्द खींची हुई फटी हुई खाल थी। लेकिन सबसे खौफनाक उसकी आंखें थीं। वो खाली अंधेरे से भरी थीं। फिर समीर के देखते ही देखते उन कोयलों के अंदर बिल्कुल दरमियान में एक हल्की सी सुर्ख रोशनी जली, जैसे किसी ने दो अंगारों को फूंक मारकर दोबारा जला दिया हो। ये रोशनी नफरत की थी, ये भूख की थी। उस वजूद की वो सुर्ख आंखें सीधा समीर पर जम गई और फिर उसने एक लंबी, गहरी, खुश्क सांस ली। ये एक ऐसी सांस थी जो सदियों बाद ली गई थी। हवा उसके सूखे हुए फेफड़ों में एक अजीब सरसराहट के साथ दाखिल हुई। वो जाग चुका था और उसकी पहली नज़र अपने नए शिकार पर थी, जो कि समीर था। समीर चीखना चाहता था, भागना चाहता था, लेकिन उसका जिस्म उसके काबू में नहीं था। उसका जिस्म इस खौफ के मारे जम गया था। वो ज़मीन पर पड़ा,
अपनी जगह से 1 इंच भी हिल नहीं सका। वो बस उस मंजर को देखता रहा, उस तख्त पर बैठी मखलूक और उसकी वो 2 सुर्ख अंगारों से भरी आंखें जो सीधा उसकी रूह के अंदर झांक रही थीं। तब उस तख्त पर बैठे वजूद ने होठ तो नहीं हिलाए, लेकिन एक ऐसी आवाज़ जो पत्थरों के रगड़ने और सूखी मिट्टी के बिखरने जैसी थी, सीधा उसके दिमाग के अंदर पैदा हुई। आवाज़ उसके कानों से नहीं, उसके खोपड़ी के हर जर्रे से टकरा रही थी। समीर। उसने समीर का नाम इस तरह लिया जैसे वो सदियों बाद कोई लफ्ज़ चख रहा हो। समीर के जिस्म में एक कपकपाहट दौड़ गई। ड्वायर, एक और ड्वायर। कितने अरसे बाद एक नया बोझ मेरे सामने आया है। लफ्ज़ बोझ सुनकर समीर का दिल जैसे एक पल के लिए रुक गया। लॉकेट पर लिखे अल्फाज, आर्थर की डायरी, इसे कैसे पता? उसे एहसास हुआ कि वो किसी अनजान चीज से नहीं, बल्कि इस घर की असल रूह, इसके असल कैदी से बात कर रहा है। हाँ, मैं उसे महसूस कर सकता हूँ। तुम्हारे जहन की दीवारों के पीछे छुपा हुआ वो डर, वो पछतावा, वो चीखें। जैसे ही उस मखलूक ने ये कहा, समीर के दिमाग पर एक हमला हुआ। उसके सामने वो मंजर आने लगे, वो बिल्डिंग के नक्शे, वो मीटिंग रूम, वो फॉरमैन का चेहरा जिसकी वार्निंग उसने नज़रअंदाज की थी, दीवारों में पड़ती दरारें, और फिर वो आवाज़, हज़ारों टन मलबे के नीचे दबते इंसानी जिस्मों और उम्मीदों की आवाज़। नहीं, बंद करो ये। उसने अपने कानों पर हाथ रख लिए, लेकिन इससे कोई फर्क नहीं पड़ा। आवाजें उसके अंदर से आ रही थीं। वो साया उसके सबसे गहरे, सबसे तकलीफ दे राज को एक फिल्म की तरह उसके दिमाग में चला रहा था। तुम्हारा झूठ जो तुमने दरवाजे को सुनाया, वो एक मीठा नाश्ता था। उसने मेरी सदियों की नींद में खलल डाला। लेकिन ये तुम्हारा असली गुनाह, तुम्हारी ये असली तकलीफ, ये एक दावत है, एक शाही दावत। समीर को अब समझ आया इज़ाबेल ने उसे क्यों रोका था। ये साया गुनाह से नहीं, गुनाह से पैदा होने वाले खौफ और तकलीफ से ताकत हासिल करता था। ये एक साइकिक वैम्पायर था जो रूह की तकालीफ पर पलता था। समीर, तुम क्या हो? मैं इस घर का दिल हूँ, इसकी भूख हूँ, और तुम्हारा डर मेरी ताकत है, तुम्हारा गुनाह मेरी आज़ादी है, और तुम मुझे वो आज़ादी दोगे। मखलूक की आवाज़ एक आखिरी जोरदार हमले की तरह उसके दिमाग पर लगी। समीर ज़मीन पर पड़ा तड़पने लगा। उसकी आंखों से आंसू बह रहे थे और उसके मुंह से सिर्फ घुटी हुई तकलीफदेह आवाज़ें निकल रही थीं। वो पूरी तरह से टूट चुका था। उसकी रूह उस मखलूक के सामने बिल्कुल बेनकाब हो चुकी थी और वो उससे मज़े ले लेकर नोच रहा था। उसके अंदर लड़ने की, भागने की, हत्ता कि जीने की भी कोई हिम्मत बाकी नहीं बची थी। समीर ज़मीन पर पड़ा था, एक ज़ख्मी जानवर की तरह तड़प रहा था। उसका दिमाग अब उसका अपना नहीं था। वो उस मखलूक के ज़हनी हमले के लिए एक खुला मैदान बन चुका था। उसके सामने उसकी ज़िंदगी की सबसे बड़ी नाकामी, उसके गुनाह का बोझ बार बार एक फिल्म की तरह चल रहा था। हर चीख, हर आवाज़ उसकी रूह को ज़ख्मी कर रही थी। वो हिम्मत हार चुका था। उसने खुद को उस अनदेखी चीज़ के हवाले कर दिया था। हाँ, बस
یہی ہے وہ احساس، یہ تکلیف، یہ پچھتاوا، اسے محسوس کرو، اس میں ڈوب جاؤ، اپنی ہار مان لو، اپنا بوجھ مجھے دے دو۔ مخلوق کی آواز ایک میٹھے زہر کی طرح اس کے دماغ میں پھیل رہی تھی۔ سمیر کو لگا جیسے وہ ایک گہری نیند میں جا رہا ہے، ایک ایسی نیند جہاں سے وہ کبھی نہیں جاگے گا۔ بس اب سب کچھ ختم۔ تبھی اچانک تہہ خانے کی ہوا بدل گئی۔ ایک ایسی برفیلی ٹھنڈک اس غار میں پھیلی جس نے ایک پل کے لیے اس مخلوق کی ذہنی حملے کو بھی مات دے دی۔ اور پھر ایک آواز جو اس بار اس مخلوق کی نہیں تھی، سمیر کے کان میں نہیں بلکہ سیدھا اس کی روح کے اندر گونجی، صاف اور واضح۔ اٹھو سمیر۔ یہ آواز ایک بجلی کے جھٹکے جیسی تھی۔ اس نے سمیر کے ذہن پر قابض اس وحشت کے جال کو ایک پل کے لیے توڑ دیا۔ اسی لمحے جب ایزابیل کی آواز گونجی، اس کالے چشمے کے اندر جہاں لاکٹ گرا تھا، ایک ناقابل یقین منظر پیش آیا۔ اس کالے تیل جیسے مادے کے اندر سے ایک تیز چاندی جیسی سفید روشنی کا فوارہ ابلا۔ ایسا لگا جیسے کسی نے اس اندھیرے پانی میں ایک ستارہ پھینک دیا ہو۔ روشنی کے چمکتے ہی اس تخت پر بیٹھی مخلوق نے ایک ایسی تکلیف دہ غصے بھری چیخ ماری جیسے کسی نے اس کے جلتے ہوئے زخموں پر تیزاب ڈال دیا ہو۔ اس مخلوق کا ذہنی حملہ فوراً ٹوٹ گیا۔ اس کی پوری توجہ اب اس روشنی کے سر چشمے پر تھی۔ اس کا لطف، اس کا طنز سب غائب ہو چکا تھا۔ اب صرف صدیاں پرانا اندھا غصہ باقی تھا۔ اور سمیر، وہ آزاد تھا۔ اس کے دماغ سے وہ آوازیں، وہ منظر سب ایک پل میں غائب ہو گئے۔ اس کا ذہن اب صاف تھا۔ وہ اب بھی دہشت زدہ تھا، لیکن اب وہ بے بس نہیں تھا۔ وہ زمین پر پڑا تھا، ہانپ رہا تھا۔ اس کی آنکھیں اس غصے میں چیختی مخلوق پر تھیں۔ اسے سمجھ آ گیا تھا، ایزابیل نے اسے بچایا نہیں تھا، اس نے اسے ایک موقع دیا تھا، ایک چھوٹا سا، چند لمحوں کا، بھاگنے کا، زندہ رہنے کا۔ ایزابیل کی آواز اب بھی سمیر کے ذہن میں گونج رہی تھی، اٹھو۔ خوف اب بھی تھا، لیکن اب اس خوف کے نیچے زندہ رہنے کی ایک خواہش پیدا ہو گئی تھی۔ اس کے سامنے اس کی موت بیٹھی تھی جو غصے اور تکلیف میں تھی، اور یہ اس کے پاس وہاں سے بھاگنے کا ایک اور آخری موقع تھا۔ سمیر نے سوچا نہیں، اس کا جسم خود بخود حرکت میں آیا۔ وہ ایک زخمی جانور کی طرح اپنے ہاتھوں اور پیروں پر اٹھا اور سیدھا چکردار سیڑھیوں کی طرف بھاگا۔ جیسے ہی وہ پلٹا، اس نے ایک ایسی آواز سنی جس نے اس کی روح کو لرزا دیا۔ اس مخلوق نے اپنے آپ کو اس تخت سے الگ کر لیا تھا جس کے ساتھ وہ صدیوں سے جڑی ہوئی تھی۔ اب وہ آزاد تھی۔ سمیر نے پیچھے مڑ کر دیکھنے کی غلطی نہیں کی، وہ بس بھاگتا رہا۔ اس کے پیچھے اسے اس مخلوق کے پہلے قدم کی آواز سنائی دی۔ وہ تیز نہیں تھی، وہ بھاری تھی، گھسیٹتی ہوئی، جیسے کوئی اپنے ٹوٹے ہوئے جسم کو زمین پر رگڑ رہا ہو۔ سمیر پاگلوں کی طرح پتھر کی ان تنگ سیڑھیوں پر اوپر کی طرف بھاگنے لگا۔ ہر موڑ پر اسے لگتا کہ وہ دیوار سے ٹکرا جائے گا۔ ہوا اس کے کانوں میں چیخ رہی تھی، یا شاید وہ اس کی اپنی چیخیں تھیں۔ اس کے پیچھے وہ گھسیٹنے کی آواز قریب آتی جا رہی تھی۔ اس کے ساتھ مخلوق کی وہ گھٹی ہوئی جانوروں جیسی سانسیں بھی تھیں۔ وہ آدھا راستہ ہی پہنچا ہوگا جب مخلوق نے ایک بار پھر غصے سے زوردار چیخ ماری۔ اس بار آواز کے ساتھ ایک ذہنی جھٹکا بھی تھا جس نے ایک پل کے لیے سمیر کے دماغ کو سن کر دیا۔ اس کا توازن بگڑ گیا، اس کا پیر پھسل گیا اور وہ بری طرح سے نیچے کی طرف گر گیا۔ اس کا بایاں بازو ایک نوکیلے پتھر سے اس زور سے ٹکرایا کہ اسے اپنی ہڈی کے ٹوٹنے کی صاف آواز سنائی دی تھی۔ درد کی ایک ناقابل برداشت لہر اس کے پورے جسم میں پھیل گئی۔ ہاں، وہ کچھ سیڑھیاں نیچے زخمی حالت میں پڑا تھا۔ اس کے بازو کے خون سے اس کی شرٹ لال ہو گئی تھی۔
اس نے درد کے باوجود سر اٹھا کر نیچے دیکھا۔ اندھیرے میں اسے وہ 2 سرخ آنکھیں اپنی طرف آتی دکھائی دیں۔ مخلوق اب قریب آ رہی تھی۔ سمیر کے اندر سے ہمت ختم ہو چکی تھی۔ اس کا زخمی بازو اب کام نہیں کر رہا تھا، لیکن تبھی تہہ خانے میں اوپر چھت کی طرف سے ایک چھوٹا سا پتھر الگ ہو کر نیچے مخلوق سے کافی دور دوسری طرف جا گرا۔ اس معمولی سی آواز پر مخلوق ایک پل کے لیے رکی۔ اس نے اپنا سر اس آواز کی طرف گھمایا۔ یہ صرف 1 سیکنڈ کا وقفہ تھا، شاید ایک اتفاق یا شاید ایزابیل کی آخری کمزور سی مدد، لیکن یہ 1 سیکنڈ ہی کافی تھا۔ سمیر نے اپنے دوسرے ہاتھ اور پیروں پر زور ڈالا اور درد کو نظر انداز کرتے ہوئے واپس اوپر کی طرف رینگنا شروع کیا۔ ہر حرکت اس کے بازو میں ایک نئے زخم جیسا درد پیدا کر رہی تھی۔ اس کے پیچھے مخلوق نے دوبارہ اس کا پیچھا کرنا شروع کر دیا۔ اب وہ قریب تھا۔ اسے دروازے کی تنگ جھرری سے آتی ہال کی ہلکی روشنی نظر آ رہی تھی۔ وہ روشنی اس کے لیے جنت جیسی تھی۔ اس نے اپنے صحیح ہاتھ کو آگے بڑھایا اس روشنی کو پکڑنے کے لیے، جبکہ اس کے پیچھے، اس کے پیروں سے چند قدم دور، اس مخلوق کے ہاتھ جو کہ اسے پکڑنے کے لیے ہوا میں اٹھ چکے تھے۔ دروازے کی تنگ جھرری سے آتی ہال کی ہلکی دھول بھری روشنی سمیر کو اپنی طرف کھینچ رہی تھی۔ اس کے پیچھے اندھیرا اور موت تھی۔ وہ اپنے صحیح ہاتھ اور پیروں پر زور ڈالتا ہوا اپنے زخمی بے جان بازو کو گھسیٹتا ہوا آگے بڑھا۔ ہر حرکت کے ساتھ اس کے بازو میں درد کی ایک ایسی لہر اٹھتی جو اس کی آنکھوں کے سامنے اندھیرا لے آتی، لیکن وہ رکا نہیں۔ اس کے پیچھے مخلوق کی بھاری گھسیٹتی ہوئی آواز اب بالکل اس کے قریب تھی۔ اس نے ہمت کر کے ایک پل کے لیے پیچھے دیکھا۔ اندھیرے میں اس وجود کا لمبا ہڈیوں والا ہاتھ اسے پکڑنے کے لیے آگے بڑھ رہا تھا۔ اس کی انگلیاں اس سے صرف چند فٹ دور تھیں۔ مخلوق نے پھر سے وہی زوردار چیخ ماری۔ اس چیخ نے سمیر کو آخری ہمت دی۔ وہ زمین پر پہنچا اور اپنے جسم کو اس تنگ جھرری میں پھینکا۔ اس کا صحیح والا کاندھا پہلے اندر گیا، پھر اس کا سر، لیکن اس کا زخمی بازو جیسے ہی وہ دروازے کی لکڑی سے ٹکرایا، اس کے حلق سے ایک دردناک چیخ نکلی۔ ایک پل کے لیے وہ پھنس گیا، آدھا جسم ہال میں، آدھا اس خوفناک تہہ خانے میں۔ اس کے پیچھے اس مخلوق کے ناخنوں میں اس کے جوتے کی ایڑی کو کھرچ دیا۔ اسے اس وجود کی ٹھنڈک، اس کی موت جیسی سردی اپنے پیر پر محسوس ہوئی۔ یہی وہ لمحہ تھا جب سمیر نے اپنی آخری زور استعمال کیا۔ اس نے اپنے صحیح ہاتھ سے فرش کو پکڑا اور اپنے پورے جسم کو ایک زوردار جھٹکے سے باہر کھینچ لیا۔ جیسے ہی اس کے پیر پوری طرح ہال میں داخل ہوئے، اس کے پیچھے وہ چکر والا دروازہ ایک ایسی سپر نیچرل طاقت سے بند ہوا جیسے کسی نے زور سے دھکا دیا ہو، اور پھر خاموشی، ایسی خاموشی جیسے کچھ ہوا ہی نہ ہو۔ سمیر ہال کے ٹھنڈے فرش پر اسی دروازے کے سامنے پڑا تھا۔ اس کا پورا جسم پسینے اور خون میں لت پت تھا۔ اس کا بایاں بازو ایک عجیب اینگل پر مڑا ہوا تھا، اور اس سے بہتا درد اب اس کے دماغ پر چھا رہا تھا۔ وہ بس ہانپ رہا تھا۔ اس کی آنکھیں کھلی تھیں اور وہ ہال کی چھت کو گھور رہا تھا۔ آہستہ آہستہ اس نے خود کو اٹھانے کی کوشش کی۔ وہ درد سے کراہ اٹھا، لیکن آخرکار وہ اٹھ کر بیٹھ گیا۔ اس کی پیٹھ اس بند خاموش دروازے سے لگی ہوئی تھی۔ اس نے اپنے زخمی بازو کو دیکھا، خون، ٹوٹی ہوئی ہڈی کا احساس، یہ سب حقیقت تھی، یہ اس کا وہم نہیں تھا۔ اس نے اس بند دروازے پر ہاتھ پھیرا۔ وہ اب ٹھنڈا اور بے جان تھا، جیسے اس کے اندر کی وحشت دوبارہ سو گئی ہو۔ اور تب سمیر کو اپنی وراثت کا، اس گھر کا اور اپنے یہاں ہونے کا
असली मतलब समझ आया। वो इस घर का मालिक नहीं था, वो इसका रखवाला था। एक नया रखवाला, एक पुराने ना खत्म होने वाले कैद खाने का। उसने दुश्मन को देख लिया था, उसके खौफ को महसूस कर लिया था और उससे जिंदा बच निकला था। लेकिन अब उसे इस कैद खाने की हिफाजत करनी थी, हमेशा के लिए। वो बच गया, लेकिन जंग अभी शुरू हुई है। अगली बार द हैरोज ग्रेंज में समीर जवाब की तलाश में उस डायरी के आखिरी छुपे हुए पन्ने खोलेगा। सामने आएगा एक सदियों पुराना राज, इज़ाबेल की असली कहानी और उस मखलूक को कैद करने का तरीका। क्या समीर वो कीमत चुकाने के लिए तैयार होगा? द हैरोज ग्रेंज एपिसोड 6 हर इतवार रात 8 बजे।